अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ईशा यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। मानसरा सिटी रिपोर्टर नुसरत शाहीन डिप्टी कमिश्नर हरीपुर की हदायत पर आज एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हरीपुर मुसर्रत जमान साहब ने डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर हरीपुर और नुमाइंदा हलाल फूड अथॉरिटी के हमरा रमज़ान सस्ता बाजार हरीपुर और मुख्तलिफ फ्लोर मिल्स का दौरा किया। इसमें एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हरीपुर ने सरकारी आटे की क्वालिटी को चेक किया और फ्लोर मिल्स मालिकान को सख्ती से हदायत जारी की कि इस बार रमज़ान में लोगों को खालिस और म्यारी आटे की फराहमी यकीनी बनाएं, वगरना मुतल्लिका फ्लोर मिल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। बाद रूरल हेल्थ सेंटर कोट नजीबुल्ला पटवार, हल्का कोट नजीबुल्ला और कांगड़ा को भी चेक किया। मानसरा इब्राहिम सिटी रिपोर्टर मशाइख इत्तेहाद कौंसिल के ज़ेर तमाम गौसुल आज़म कॉन्फ्रेंस ऊर्ज शरीफ में निकात पजीर हुई, जिसमें कागान वैली KP के मानसरा से खानदान पीर बाबा के चश्म चिराग अलामा पीर सैयद अजमत हुसैन शाह तरमजी, मरकजी जॉइंट सेक्रेटरी मशाइख इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान KPK की शिरकत। इस अजीम मौके पर किबला पीर सैयद अजमत हुसैन शाह तरमजी को सरजमीन हज़ारा पर बेहतरीन दीनी खिदमात सर अंजाम देने पर महबूबुल मशाइख मखदूम पीर सैयद सुहेल हसन गिलानी सज्जाद नशीन दरबार आलिया ऊर्ज शरीफ ने शील्ड पेश की। उनकी खिदमात को सराहा। किसी तादाद में पाकिस्तान भर से मशाइख अज़ाम ने शिरकत फरमाई। खसूसी तौर पर जानशीन पीर ऑफ पगाड़ा शरीफ पीर सैयद उस्मानुल मुस्तफ़ा राशदी, पीर डॉक्टर एहसान दानिश, पीर ऑफ भलवार पीर ज़ियाउल मुस्तफ़ा नक्शबंदी, सज्जादा नशीन दरबार आलिया कियां शरीफ पीर सैयद आरिफ अला शाह बुखारी, फैसलाबाद पीर सैयद गुलाम मुस्तफ़ा गिलानी समेत 100 से ज़ायद खानकाहों के सज्जादगान और बड़ी तादाद में उलमाए किराम मशाइख अज़ाम ने शिरकत की। कमालिया जफर चिश्ती ब्यूरो चीफ GS न्यूज़ TV UK डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने गंदम खरीदारी मराकज़ कमालिया सिटी चक नंबर 713 गाफ बे का दौरा किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर जरियाब अहमद कंबर मुतल्लिका अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने बारदाने की तकसीम के अमल और किसानों की दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब के अहकामात की रोशनी में किसानों से गंदम की खरीदारी का सिलसिला शुरू कर दिया है। हम अपना टारगेट हासिल कर लेंगे। ज़रिए मुल्क होने के नाते से हमारे लिए किसान बड़ी अहमियत रखते हैं। खरीदारी मराकज़ पर इनके लिए बेहतरीन इक़दाम किए गए हैं। वो अपनी गंदम हुकूमत पंजाब को फ़रोग़ करें, मिडल मैन से दूर रहें। उन्होंने मज़ीद कहा हम किसानों से गंदम का एक एक दाना खरीदेंगे। किसानों के अहतमाद की वजह गंदम की फसल की काश्त में इजाफा हुआ है। गंदम खरीदारी के अलावा हम इस गैर कानूनी कारोबार में मुलविस अफराद के खिलाफ भी ऑपरेशन में कोई कसर उठान ना रखी जाएगी। कोई भी कानून से बालातर नहीं है। डिप्टी कमिश्नर ने तहसील इंतजामिया की तरफ से किए गए इक़दाम को भी सराहा। ह्यूमन एप्पल तंजीम ऑस्ट्रेलिया मशहूर सियासी समाजी शख्सियत नुमान खान के ताउन से बाबरी मस्जिद मकड़हा में अजीमुशान इफ्तारी का इंतज़ाम किया गया, जिसमें अहले मोहल्ला ने कसी तादाद में शिरकत की। तफसीलात बता रहे मान सहरा शंक्यारी से ब्यूरो चीफ हक नवाज। जी हक नवाज, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। ह्यूमन एप्पल ऑस्ट्रेलियन तंजीम और इलाका की मशहूर सियासी और समाजी शख्सियत नुमान खान के तामन से बाबरी मस्जिद मकड़हा में अहले मोहल्ला के लिए एक अजीमुशान अफ्तारी और ताम का अहतमाम किया गया, जिसमें कसीर तादाद में अहले मोहल्ला ने शिरकत की और नुमान खान की इस काविश को खूब सराहा। इस मौका पर नुमान खान ने कहा कि दिहाड़ीदार और मजदूर तबका इस वक्त महंगाई बेरोज़गारी से तंग आ चुके हैं। लोग 2 वक्त की रोटी को तरस रहे हैं। ऐसे में हमें अपने आसपास रहने वाले गरीब मेहनत कश लोगों पर नज़र रखनी होगी ताकि रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में कोई रोज़ादार भूखा ना सोए। महंगाई के इस दौर में जहां ह्यूमन एप्पल तंजीम वालों ने अफ्तारी का प्रोग्राम किया, ये काबिल तहसीन बात है। हमें भी इलाका में मिलजुल कर गरीब और पसमानदा लोगों के लिए इस तरह के प्रोग्राम मुरतब करने चाहिए जिससे आम आदमी को फ़ायदा हो। इस मौका पर अहले इलाका की तरफ से ह्यूमन एप्पल तंजीम का और नुमान खान का शुक्रिया भी अदा किया गया और उनके इस इक़दाम को खूब खराज तहसीन पेश किया गया। चित्राल मज़ाफ़ाती इलाकों में सुबह से वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। पहाड़ों की चोटियों पर हल्की फुल्की बर्फबारी भी हुई है, जिससे मौसम न सिर्फ काफ़ी खुशगवार हुआ है बल्कि सर्दी एक बार फिर लौट आई है। बारिश की वजह से बच्चे बड़े चरिंद परिंद सब खुश हैं। रमज़ान के महीने में रोज़ादारों के रोज़े आसानी गुजरेंगे। तफसीली गुलहमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। चित्राल और मुज़ाफ़ाती इलाकों में सुबह से वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है।
بارش کی وجہ سے نہ صرف موسم کافی خوشگوار ہوا ہے بلکہ سردی ایک بار پھر لوٹ آئی ہے۔ پہاڑوں کی چوٹیوں پر ہلکی پھلکی برفباری بھی ہوئی ہے۔ کافی عرصہ بعد بارش برسنے کی وجہ سے نہ صرف زمین دوبارہ زندہ ہوئی بلکہ پودے اور پھول بھی تازہ دم ہوئے۔ بارش کے ساتھ ساتھ ہلکی ہلکی ہوا بھی چلتی ہے جس سے موسم مزید ٹھنڈا ہوتا ہے۔ بارش کی وجہ سے درختیں بھی دھل گئے جو نہایت خوبصورت لگتے ہیں۔ بارش کے ساتھ آسمان میں تندر یعنی برق کی آواز سے لوگوں کی نیند رمضان میں ڈسٹرب ہوتا ہے۔ بارش سے نہ صرف بڑے خوش ہیں بلکہ بچے بھی نہایت خوش ہیں اور بارش میں کھڑے ہو کر لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ تاہم دلچسپ پہلو اس وقت نمودار ہوتا ہے جب آسمان میں کڑک کی آواز آتی ہے تو بچے ڈر کی وجہ سے کانوں میں انگلیاں دے کر گھر کے اندر بھاگتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ آج شام تک جاری رہے گا جس سے موسم کافی خوشگوار ہوا ہے اور لوگ روزے کی حالت میں نہایت خوش ہیں۔ چترال سے بیورو چیف گل احمد فاروقی، GSTV UK۔ رپورٹ محمد شمون نذیر کے مطابق میاں شہباز شریف کو وزیراعظم پاکستان منتخب ہونے پر وہاڑی میں نون لیگ کارکنوں کا MP میاں ثاقب خورشید کی رہائش گاہ پر جشن، آتش بازی مٹھائیاں تقسیم۔ مسلم لیگ نون کے شیروں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر جشن بھی منایا۔ وہاڑی کے مسلم لیگی گھروں سے باہر نکل آئے، ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے مٹھائیاں تقسیم کی، جبکہ ڈھول کی تھاپ پر رقص کارکنوں نے بھنگڑا ڈال کر خوشی کا اظہار کیا۔ مسلم لیگی ورکروں میاں آصف خورشید کا کہنا ہے کہ آج حقیقی جمہوریت کی جیت ہوئی ہے۔ نیازی حکومت سے عوام کی جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ گئی۔ نون لیگ عوام کو ریلیف فراہم کرے گی اور مہنگائی کا ہر ممکن خاتمہ کریں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ کے بے حد شکر گزار ہیں جس کی وجہ سے ہمیں فتح نصیب ہوئی۔ اکاڑا شہزادری کی رپورٹ۔ ریجنل یونین آف جرنلسٹ تحصیل اکاڑا کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری۔ ضلعی صدر مسلم لیگ نون میاں محمد منیر، مرکزی صدر RUJ خواتین ونگ مبینہ پیرزادہ سمیت صحافیوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ تفصیلات کے مطابق ریجنل یونین آف جرنلسٹ تحصیل اکاڑا کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری سٹی پریس کلب اکاڑا میں منعقد ہوئی۔ نومنتخب عہدیداران سے حلف میاں محمد منیر نے لیا۔ اس موقع پر جس ریجنل یونین آف جرنلسٹ پاکستان خواتین ونگ کی مرکزی صدر سیدہ مبینہ پیرزادہ، سیکریٹری جنرل عابد حسین مغل، ضلعی صدر اکاڑا محمد اشفاق چودھری، صدر سٹی پریس کلب اکاڑا راؤ احمد حسن، سینئر رہنما میاں خادم حسین کمیانہ، رانا علی رضا، سجاد بھٹی، عدنان شاہد، کاشف مغل، شیخ گلفام علی، چودھری تسکین کمبو، حاجی عمر فاروق سمیت صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل کلاچی میں DSP کلاچی موبائل ٹو گاڑی پر دہشت گردوں کا راکٹ لانچر سے حملہ اور فائرنگ، 5 اہلکار شہید ہو گئے جبکہ DSP سمیت 4 اہلکار زخمی ہو گئے۔ حملے میں پولیس وین کو آگ لگ گئی۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے ہمارے بیورو چیف اظہر قریشی کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل کلاچی میں چوک یادگار کے قریب DSP کلاچی موبائل ٹو گاڑی پر دہشت گردوں کا راکٹ لانچر سے حملہ کیا اور فائرنگ کر دی۔ ابتدائی اطلاع کے مطابق ڈرائیور سمیت 5 کانسٹیبل شہید ہو گئے ہیں۔ شہید ہونے والوں میں ہیڈ کانسٹیبل کامران منور، نیاز علی، جمشید ڈرائیور عبدالرحمان شامل ہیں، جبکہ DSP کلاچی فضل سبحان سمیت عمران جمشید اور یحییٰ بن اکبر نامی اہلکار زخمی ہو گئے۔ دہشت گردوں کے حملے سے پولیس وین کو آگ لگ گئی۔ واردات کے بعد دہشت گرد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ واقعے کے بعد پولیس کی بھاری نفری اور ریسکیو 1122 ٹیمیں جائے حادثہ کی جانب روانہ ہیں۔ مزید معلومات جاری ہیں۔ رپورٹ محمد شمون نذیر سے۔ وہاڑی SPU فورس کا جوان مرزا ماجد ڈیوٹی پر جاتے ہوئے روڈ ایکسیڈنٹ میں شہید۔ مرحوم کی تدفین نواحی علاقہ 9WB 3 مرلہ اسکیم والے قبرستان میں SPU فورس کی سلامی کے بعد سپرد خاک۔ سینکڑوں شہریوں سمیت پاکستان مسلم لیگ کاف کے عہدیداران کی شرکت اور اظہار افسوس۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ کاف کی ضلعی صدر محترمہ حافظہ کے چھوٹے بھائی SPU فورس کے کانسٹیبل مرزا ماجد گزشتہ روز روڈ ایکسیڈنٹ میں شہید ہو گئے، جنہیں آج نواحی علاقہ 3 مرلہ اسکیم 9/11 والے قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر SPU فورس کے جوانوں نے شہید کو سلامی پیش کی۔ اس موقع پر SPU فورس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ نماز
नमाज जनाजे में सैकड़ों शहरियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून काफ के राना सगीर गुड्डू, नदीम शेरवानी, सीनियर जर्नलिस्ट हाजी जफरुल्ला, नदीम अब्बासी समेत दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर राना सगीर अहमद गुड्डू ने कहा कि दुख की इस घड़ी में हम शहीद मिर्ज़ा माजिद के वर्सा के शाना बशाना खड़े हैं। शहीद मिर्ज़ा माजिद हमारे इलाके की पहचान था।